वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बुर्ज को सैजिटेरियंस के लिए अक्टूबर साल 2025 के बारे में। ये महीना आपके लिए क्या खुशियाँ, क्या चैलेंजेस और क्या नए मौके लेके आ रहा है। क्या आपकी मोहब्बत और रिश्ते मज़ीद मजबूत होंगे या नए रिश्तों की शुरुआत होने जा रही है। शादीशुदा ज़िंदगी में सुकून आएगा या कुछ आजमाइशों से गुजरना पड़ेगा। आइए इस वीडियो में हम इन सब बातों का तफसील से ज़िक्र करते हैं ताकि आप पहले से जान सकें कि अक्टूबर का महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्यार, मोहब्बत और शादीशुदा ज़िंदगी के बारे में। सैजिटेरियंस के लिए अक्टूबर साल 2025 का महीना रिश्तों के हवाले से बहुत ख़ास रहेगा। अगर आप सिंगल हैं और किसी को पसंद करते हैं तो इस महीने में आपके दिल की बात ज़ुबान तक आ सकती है। आपको लगेगा कि अब वक्त आ गया है कि अपनी मोहब्बत का इजहार करें। सियारों की पोजीशंस ये ज़ाहिर कर रही हैं कि आपके रिश्ते में मस्बत जवाब मिलने के इम्कानात ज़्यादा हैं। ये महीना नई मोहब्बतों की शुरुआत के लिए बेहतरीन है। ख़ास तौर पर महीने के दूसरे और तीसरे हफ्ते के दिन आपके लिए ज़्यादा खुशकिस्मत साबित हो सकते हैं। शादीशुदा लोगों के लिए ये महीना ताल्लुकात को मज़ीद गहरा करने का वक्त है। पिछले दिनों में अगर कोई रंजिश या गलत फहमी पैदा हुई थी तो अक्टूबर में वो अब ख़त्म होती दिखाई दे रही है। आप अपने शरीक हयात के साथ ज़्यादा वक्त गुजारने की कोशिश करेंगे और वो भी आपकी मोहब्बत को कदर की निगाह से देखेंगे। एक दूसरे को समझने और बर्दाश्त करने की सलाहियत बढ़ेगी। ये वो वक्त है जब आप दोनों मिलकर ज़िंदगी के छोटे छोटे लम्हों को खुशियों से भर सकते हैं। अगर आपकी शादी नहीं हुई है तो अक्टूबर के महीने में आपको एक दूसरे को मज़ीद समझने का मौका मिलेगा। छोटे मोटे इख्तलाफ हो सकते हैं लेकिन इन इख्तलाफात को बड़े मसाइल में तब्दील ना करें। थोड़ा सा सब्र और प्यार दिखाएंगे तो रिश्ते मज़ीद मजबूत हो जाएंगे। ख़ानदानी ताल्लुकात की बात करें तो बहन भाइयों और करीबी रिश्तेदारों के साथ भी आपके ताल्लुकात बेहतर होने जा रहे हैं। अगर कोई पुरानी नाराज़गी थी तो इस महीने वो ख़त्म हो सकती है। घर का माहौल खुशगवार होगा और मिलजुल कर गुजारा गया वक्त आपको सुकून देगा। अक्टूबर के महीने में सबसे अहम बात यह है कि आपको अपनी ज़ुबान पर कंट्रोल रखना होगा। जल्दबाजी में कही गई बात या सख्त जुमला रिश्तों को सख्त नुकसान पहुंचा सकता है। लिहाजा नरम लहजे में बात करें और दूसरों को सुनने और समझने की आदत अपनाएं। इस तरह न सिर्फ मोहब्बत भरे रिश्ते कायम रहेंगे बल्कि शादीशुदा ज़िंदगी भी सुकून से गुजरेगी। तो मेरी अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह ताला सैजिटेरियंस की मोहब्बत भरी ज़िंदगी को खुशियों से भर दे, रिश्तों में मजबूती अता करे, शादीशुदा ज़िंदगी सुकून और मोहब्बत से गुज़रती रहे और आपके दिल को सच्ची और पायदार खुशियाँ नसीब हों। आमीन। सैजिटेरियंस अक्टूबर साल 2025 का महीना मेहनत, कोशिश और नए मौक़ों से भरपूर रहेगा। महीने के आगाज़ में आपको अपने काम पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत होगी क्योंकि कुछ मामलात सुस्त रवि का शिकार हो सकते हैं। मगर जैसे जैसे महीना आगे बढ़ेगा आपको अपनी मेहनत के अच्छे नताइज नज़र आना शुरू हो जाएंगे। ख़ास तौर पर महीने के दूसरे हिस्से में आपको कामयाबी और आसानी मिलने के इम्कानात ज़्यादा हैं। जो लोग नौकरी कर रहे हैं इनके लिए ये महीना तरक्की और तारीफ़ का वक्त है। आपके बॉस या सीनियर्स आपकी कारकर्दगी से खुश होंगे और आपकी मेहनत को सराहा जाएगा। अगर आप प्रमोशन के मुंतज़िर हैं तो अक्टूबर के तीसरे हफ्ते के बाद इम्कानात ज़्यादा रोशन हो जाएंगे। लेकिन एक बात याद रखें, दफ्तरी सियासत या किसी किस्म की बहस व तकरार से दूर रहना होगा वरना फ़ायदे की बजाय नुकसान हो सकता है। कारोबार करने वाले सैजिटेरियंस के लिए अक्टूबर साल 2025 बहुत अच्छा साबित हो सकता है। ख़ास तौर पर वो लोग जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट, फ्रीलांसिंग या ऑनलाइन बिज़नेस कर रहे हैं। आपके लिए नई राहें खुल सकती हैं, नए क्लाइंट्स मिल सकते हैं और आपके कारोबार में तेज़ी आ सकती है। जो लोग शराकत-दारी में काम कर रहे हैं इन्हें भी मोहतात रहकर फ़ैसले करना होंगे। तहकीक और प्लानिंग के बगैर कोई भी कदम ना उठाएं वरना नुकसान का सामना हो सकता है। माली तौर पर यह महीना बेहतर रहेगा लेकिन अखराजात बढ़ने के इम्कानात भी हैं। आपकी आमदनी में इजाफ़ा होगा लेकिन गैर ज़रूरी ख़र्चा बचाने की ज़रूरत है। जो लोग सरमायाकारी करना चाहते हैं इनके लिए महीने का दूसरा निसफ़ बेहतर होगा। अगर आप स्टॉक मार्केट, क्रिप्टो या रियल एस्टेट में पैसा लगाते हैं तो मोहतात होकर फ़ैसला करें और सिर्फ तहकीक के बाद ही कोई कदम उठाएँ।
اکتوبر کا مہینہ آپ کو یہ سکھائے گا کہ صبر اور محنت کے بغیر کامیابی ممکن نہیں۔ آپ کو ایک ساتھ کئی مواقع مل سکتے ہیں، لیکن فیصلہ سوچ سمجھ کر کرنا ہے۔ اگر آپ نئی نوکری یا نیا کاروبار شروع کرنے کا سوچ رہے ہیں تو مہینے کے دوسرے اور تیسرے ہفتے کا وقت بہترین ہوگا۔ اس دوران آپ کو اپنی محنت کے مثبت نتائج ضرور ملیں گے۔ تو آخر میں میری اللہ پاک سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ سیجیٹیرینز کے کیریئر اور کاروبار میں برکت عطا فرمائے، ان کی محنت کو رنگ لائے، مالی معاملات میں آسانیاں پیدا کرے اور آپ کو رزق حلال اور خوشحالی سے نوازے، آمین۔ اکتوبر سال 2025 کا مہینہ سیجیٹیرینز کے لیے صحت کے لحاظ سے کچھ اتار چڑھاؤ لے کر آئے گا۔ مہینے کے آغاز میں آپ جسمانی اور ذہنی تھکن محسوس کر سکتے ہیں۔ زیادہ بھاگ دوڑ، ذمہ داریوں کا دباؤ اور مصروفیت کی زیادتی آپ کے لیے تھکن اور کمزوری کا باعث بن سکتی ہے، اس لیے سب سے پہلے اپنی نیند پر توجہ دیں۔ نیند کی کمی آپ کی کارکردگی اور موڈ دونوں پر اثر ڈال سکتی ہے۔ آپ کے نظام ہاضمہ پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ مسالے دار یا غیر متوازن ڈائٹ آپ کے معدے کو متاثر کر سکتی ہے، لہٰذا ہلکی اور صحت بخش غذا کھانے کی کوشش کریں۔ پانی زیادہ پئیں اور فاسٹ فوڈ سے بچیں۔ اکتوبر میں آنکھوں میں جلن، سر درد یا مائیگرین جیسے مسائل ہو سکتے ہیں، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو زیادہ وقت کمپیوٹر یا موبائل پر گزارتے ہیں۔ اس کے لیے اسکرین ٹائم محدود کریں اور آنکھوں کو آرام دیں۔ کمر یا ٹانگوں میں درد کا سامنا بھی ہو سکتا ہے، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو زیادہ دیر تک بیٹھ کر کام کرتے ہیں۔ ہلکی پھلکی ورزش، واک اور یوگا آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ اکتوبر میں آپ کو ذہنی دباؤ کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن اگر آپ ذکر و اذکار، تسبیح یا ہلکی میڈیٹیشن کریں تو سکون ملے گا۔ نماز اور دعا کے ساتھ ساتھ قدرتی ماحول میں وقت گزارنا بھی آپ کی صحت کے لیے بہترین ہوگا۔ تو چند احتیاطی تدابیر ہیں۔ اپنی خوراک کو متوازن رکھیں، غیر ضروری دباؤ سے بچیں، وقت پر نیند لینے کی عادت ڈالیں، ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر کوئی دوائی استعمال نہ کریں۔ اگر پہلے سے کوئی بیماری ہے تو اکتوبر میں اس کا زیادہ خیال رکھیں۔ تو آخر میں میری اللہ پاک سے دعا ہے، اے اللہ پاک سیجیٹیرینز کو اچھی صحت عطا فرما، ان کے جسم اور روح کو طاقت دے، بیماریوں کو دور کر اور ان کی زندگی میں سکون اور خوشی پیدا کر، آمین یا رب العالمین۔ اکتوبر سال 2025 کا مہینہ سیجیٹیرینز کے لیے بیرون ملک سفر کے امکانات کے لحاظ سے خاصا مثبت دکھائی دیتا ہے۔ ستارے یہ اشارہ دے رہے ہیں کہ اگر آپ کسی تعلیمی، کاروباری یا ملازمت کے مقصد کے لیے باہر جانے کا ارادہ رکھتے ہیں تو یہ وقت آپ کی حمایت کر سکتا ہے۔ وہ طلباء جو اعلیٰ تعلیم کے لیے بیرون ملک جانا چاہتے ہیں، ان کے لیے خوشخبری ہے، اس مہینے میں کسی اچھی یونیورسٹی سے ایڈمیشن لیٹر یا اسکالرشپ کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں۔ اگر پہلے سے درخواستیں دے رکھی ہیں تو اچھی خبر ملنے کے چانسز بڑھ جائیں گے۔ کاروباری افراد کے لیے اکتوبر سال 2025 میں بیرون ملک سے نئے روابط اور معاہدوں کی خبریں آ سکتی ہیں۔ اگر آپ کسی بزنس ڈیل کے لیے سفر کا ارادہ رکھتے ہیں تو یہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس طرح نوکری کے خواہش مند افراد کو باہر سے کال یا انٹرویو کا موقع مل سکتا ہے۔ کچھ سیجیٹیرینز اکتوبر میں روحانی مقامات یا سیاحت کے لیے بھی سفر کر سکتے ہیں۔ یہ سفر نہ صرف آپ کو خوشی دے گا بلکہ ذہنی سکون اور نئی توانائی بھی فراہم کرے گا۔ تو کچھ احتیاط نوٹ کر لیں۔ سفر سے پہلے تمام ڈاکومنٹس کو اچھی طرح جانچ کریں۔ صحت اور بجٹ پر خاص توجہ دیں۔ جلد بازی میں فیصلہ نہ کریں، منصوبہ بندی کے ساتھ سفر کریں۔ تو آخر میں میری دعا ہے، اللہ پاک سیجیٹیرینز کے سفر کو کامیاب بنا، ان کے راستوں کو آسان کر، ان کے خوابوں کو حقیقت بنا اور جہاں بھی جائیں خیر و برکت عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ تو سیجیٹیرینز، آخر میں میری دعا ہے، یا اللہ پاک جن دوستوں نے یہ ویڈیو دیکھی سنی ان سب کے لیے آسانیاں پیدا فرما، ان کے رزق میں برکت عطا فرما، ان کی صحت اچھی کر، ان کے رشتوں میں خوشیاں بھر دے اور ان کی زندگی کو کامیابیوں سے منور فرما۔ اے پاک پروردگار، ان کی دعاؤں کو قبول فرما اور ان کے آنے والے دنوں کو خوشیوں، محبتوں اور سکون سے بھر دے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، جاتے جاتے ہم آپ سے بس ایک چھوٹی سی گزارش کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ محنت پسند آئی ہو تو ہمارے چینل بولتے ہاتھ کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ آپ کی سپورٹ ہی ہماری اصل طاقت ہے۔ اگلی ویڈیو میں ایک اور خوبصورت موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ، خوش رہیں، آباد رہیں۔